बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आज एक बार फिर अदालतों में देखा गया कि इस करप्ट निज़ाम के लाडले को किस तरह से डिफेंड किया गया, और डिफेंड करने के लिए शायद आज नवाज़ शरीफ को वकला की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, क्योंकि आज नवाज़ शरीफ के वकला से ज़्यादा बेचैनी नैब प्रोसिक्यूटर में नज़र आई। कल भी हमने उनका एक शर्मनाक किरदार देखा था। कल वो बग़ैर अदालती नोटिफिकेशन के पहुंच गए थे और उन्होंने जाकर अपना मौक़िफ़ वहाँ पर पेश कर दिया था कि जी मियाँ साहब मोस्ट वेलकम, आप वापस आ जाएं, हमें कोई एतराज़ नहीं है। यानी मुस्लिम लीग नून का तर्जमान लग रहा था कल प्रोसिक्यूटर नैब भी। बरसूरत वो तो कल गुजर गया। आज जो है वो वहाँ पर पहुँचे, उन्होंने एक बार से फिर वही बात दोहराई चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत में कि हमें कोई एतराज़ नहीं है और उनको वापस आने की इजाज़त फरमा दें। ये अल्फाज थे नैब प्रोसिक्यूटर के। तो ये हाल है इदारों का। एक मफरूर इश्तिहारी मुजरिम को लाने के लिए उसकी सहूलतकारी में आप देख सकते हैं कि ये करप्ट निज़ाम और इस करप्ट निज़ाम में मौजूद इदारे और इदारों में मौजूद चंद अफराद किस तरह से उसकी पुश्तपनाही कर रहे हैं, किस तरह से उसकी वापसी के लिए रास्ते हमवार कर रहे हैं। एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान को 40 साल बेदर्दी से लूटा, जो 3 मरतबा इस मुल्क का वज़ीर आज़म रहा, वज़ीर ख़जाना रहा, वज़ीर आला रहा, इस सारा कुछ रहने के बावजूद भी जो शख्स इस मुल्क की हालत नहीं संवार सका, तो आप क्या समझते हैं कि उस इंसान के पास 40 साल के बाद कोई ऐसा कौन सा अलादीन का चिराग आ गया है या उसके पास कोई जादुई फार्मूला आ गया है जिसके तहत वो आपके मुल्क की इकानमी ठीक करेगा, आपके मुल्क की इकानमी ठीक करेगा, आपके मुल्क की जो मुआशी गैर मुस्तहकम हो चुका है उसको ठीक करेगा, आपके मुल्क के सिक्योरिटी के मसाइल हल करेगा। लेकिन एक बात याद रखें, जो इंसान अपने मुल्क के बसने वाले लोगों के दिल में रहता होता है उसको अपॉर्चुनिटी दी जाए तो वो बेस्ट परफॉर्म कर सकता है। लेकिन जब इंसान अपनी आवाम के अंदर ही नफ़रत और गाली बन जाए और नफ़रत की अलामत बन जाए, वो क्या डिलीवर करेगा? क्या उसको ये आवाम वोट देगी? अगर तो फैसला आवाम के वोट के बगैर करना है तो मान लीजिए इस बार भी बहुत गलत फैसला होने जा रहा है। अगर फैसला इस बार भी आवाम की उमंगों के ख़िलाफ़ आपने करना है तो मान लीजिए ये फ़ैसला भी बहुत महंगा पड़ेगा। यानी अब देखें, इदारों की बेहिसी देखें। एक मफरूर इश्तिहारी मुजरिम जो 4 साल से यहाँ से फ़रार है, 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पे गया हुआ है, वो जब वापस आ रहा है तो उसकी सहूलतकारी के लिए पूरा सिस्टम नंगा हुआ पड़ा है, पूरा सिस्टम तैयार खड़ा हुआ है, पूरा सिस्टम रेड कारपेट के सामने हाथ बांध के खड़ा हुआ है कि मियाँ साहब वापस आएँ। ये बात समझ से बाहर है कि आज जब जज बशीर साहब पहुँचे हैं, यानी कल ही उनकी हमशीरा की वफ़ात हुई है, वो ख़ुद बीमार हैं, 4 दिन से अदालत नहीं आ पा रहे, लेकिन आज वो मास्क लगाए पहुँचे हैं वहाँ पर। उन्होंने केस की हेयरिंग की है और उन्होंने तमाम तर केसेस में जिनमें नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके थे, उनमें मियाँ साहब को इस करप्ट सिस्टम के अनोखे लाडले को अनोखा रिलीफ देते हुए ये फ़ैसला किया कि उनको कोई हाथ नहीं लगाएगा। इस निज़ाम का वो बेटा आ रहा है जिसको इस निज़ाम ने पाला, जिसने हमेशा इस करप्ट निज़ाम का तहफ़्फ़ुज़ किया। अपनी आवाम जाए भाड़ में, मुल्की मफाद जाए भाड़ में, हमेशा से अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने वाला जब मुल्क लौटा तो इसी निज़ाम ने उसे बचाया, और जब इस निज़ाम से उसने कोई इख्तलाफ हुआ तो इसी सिस्टम ने उसको उठाकर बाहर फेंक दिया। आज एक बार फिर से मुल्क की तमाम अदालतें नवाज़ शरीफ के सामने सरेंडर करती नज़र आईं, नवाज़ शरीफ के सामने सरनिगो नज़र आईं, नवाज़ शरीफ के केसेस में उन का एक शर्मनाक किरदार नज़र आया। बहरहाल उसके बाद केस जाता है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत में, और अब अंदाज़ा करें कि जब जज बशीर साहब वकला से पूछ रहे थे कि अगर हम ज़मानत दे भी दें और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ज़मानत ना दे तो हम क्या करेंगे, तो वकला कहना था कि आप बेफिक्र हो जाएं, आप बस वो मामला बाद में देखते हैं। यानी उनको भी इंसाफ पे 100% यकीन था। उनको पता था कि जो वहाँ मुनसिफ बैठे हैं वो इंसाफ करने में बड़े माहिर हैं। उन्होंने हमेशा इंसाफ किया। इमरान खान के केसेस में जब भी केस गए हैं उन्होंने हमेशा डिले किया। जब भी केस गए हैं, यानी एक दिन में ख़त्म होने वाले केस को 1 महीना तक ले जाने वाले चीफ जस्टिस से पूरी उम्मीदें थीं नून लीग और नवाज़ शरीफ के वकला टीम को कि उनको ज़रूर इंसाफ मिलेगा। यानी अगर इमरान खान सिर्फ एक दरख्वास्त दे कि मेरा जो हेयरिंग है वो जेल की बजाय अदालत के अंदर हो, उस केस को सॉल्व करने में 1 महीना लग जाता है। अगर वो कहे कि मुझे खाने के मसाइल हैं, वहाँ रहने के मसाइल हैं, जेल की सहूलियात के हवाले से दरख्वास्त देगा तो वो केस हल करने में कम अज़ कम 2 महीने तो चाहिए जज साहब को। लेकिन जहाँ बात आ जाए अनोखे लाडले की,
جہاں بات آ جائے نواز شریف کی، جہاں بات آ جائے آل شریف کی کے مفادات کی، جہاں بات آ جائے اس کرپٹ نظام کے جو بڑے بڑے پائے ہیں، جو اس کرپٹ نظام کو جن کو کرپٹ نظام نے پالا ہے، جو اس کرپٹ نظام میں بڑے پڑے ہیں، جنہوں نے اس ملک کا ستیہ ناش کیا ہے، جب ان کی بات آتی ہے تو وہاں پر انصاف کا بول بالا بھی ہونا چاہیے، انصاف کا بول بالا ہوتے نظر بھی آنا چاہیے، اور وہی کچھ آج ہوا ہے۔ تو پاکستانیوں نے آج اچھی طرح سے دیکھ لیا ہے کہ ان کے مفادات میں فیصلے کیسے کیے جاتے ہیں۔ ان کے محبوب لیڈر نواز شریف صاحب کو واپسی کے لیے ہماری عدالتیں کتنی سنسیئر ہیں، اور کتنا ان کو فکر ہے اس قوم کی، اس ملک کی۔ ان کو پتہ ہے کہ میاں صاحب ایک مسیحا ہیں، انہوں نے پہلے بھی ملک کو ملک کی ترقی کی راہ پر لگایا، عوام کو صحت کارڈ دیا، عوام کو جناب راشن کارڈ دیا۔ اتنا سارا کچھ عمران خان نے کب کیا ہے؟ وہ تو مجرم ہے، اس نے سائفر لیک کیا ہے، اس کو سزا ہونی چاہیے، سزائے موت ہونی چاہیے۔ اور ایف آئی اے پروسیکیوٹر کہہ چکے ہیں، ایف آئی اے کے جو وہاں وکیل تھے وہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو عمر قید یا سزائے موت ہو سکتی ہے، ان کا اتنا سیریس جرم ہے۔ لیکن میاں صاحب نے کیا کیا ہے؟ میاں صاحب بالکل دودھ کے دھلے ہیں۔ میاں صاحب اس نظام کے پلے ہوئے ہیں، اور یہ نظام ہمیشہ ان کو تحفظ دے گا۔ اسی طرح سے ساتھ ہی ساتھ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی ادارت سے بھی احکامات جاری ہوتے ہیں کہ خبردار کسی نے میاں صاحب کو ہاتھ نہیں لگانا۔ میاں صاحب آئیں گے، اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کریں گے، دوبارہ سے مینار پاکستان پر جلسہ بھی کریں گے، عوام میں بھی جائیں گے۔ خیر عوام میں جانے کے قابل تو نہیں رہے، نون لیگ کے جتنے بھی قائدین ہیں، شہباز شریف صاحب گئے تھے، ان کو عوام نے گھیرا، انہوں نے ساتھ ہی ساتھ ان پہ ایف آئی آر بھی کٹوا دی، اور بعد میں کہا نہیں ہم نے نہیں کٹوائی، یہ وہاں کے ایس ایچ او انہوں نے کٹوائی ہے۔ تو یہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اس نظام میں اصل ایف آئی آر کٹوانے والا کوئی اور ہوتا ہے اور پیچھے کوئی اور ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ ارشد شریف شہید پر جتنی ایف آئی آرز ہوئیں، اس میں نہیں پتا کون ہے ایف آئی آر کروانے والے۔ عمران ریاض خان پہ 24 ایف آئی آر ہیں، نہیں پتا کہ ایف آئی آر کروانے والے کون ہیں۔ ان کو عمران ریاض صاحب سے کیا اختلاف ہے، وہ عمران ریاض صاحب کو جانتے تک نہیں ہوتے، وہ جو ایف آئی آر ہوتی ہے اس میں وہ مدعی ہوتے ہیں۔ یہ صورتحال پاکستان کے اندر ہے۔ ساتھ ساتھ ہم بات کرتے ہیں جسٹس میاں حسن اورنگ زیب کی، جنہوں نے آج کیس کی سماعت تھی عمران خان صاحب کو دی جانے والی سہولیات کے حوالے سے، وہ وہاں پر جو افسران تھے ان پر برہم نظر آئے۔ انہوں نے کہا کہ آپ لیٹ کیوں آئے ہیں؟ آپ شاید نواز شریف کے پاس آنے میں لگے ہوئے ہیں، ان کی استقبال کی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں، آپ کو کسی چیز کی کوئی فکر نہیں ہے، آپ کو صرف میاں صاحب کو واپس لانے کی جلدی ہے۔ ساتھ ہی ایک بڑی خبر شامل کرتے چلے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج یہ ریمارکس دیے ہیں کہ ہم بہت جلد انتخابات کے حوالے سے اور فوجی عدالتوں کے حوالے سے کیسز کی سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ وہ لوگ جن کو قاضی صاحب کی واپسی پر توقعات تھیں، اب دیکھتے ہیں کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب ان کی توقعات پر کتنے پورا اترتے ہیں، ان کی توقعات کو کیسے پورا کرتے ہیں۔ کیا پاکستان کے آئین اور قانون کی بحالی کے لیے چیف صاحب اپنا رول پلے کرتے ہیں؟ کیا پاکستان میں جو لا قانونیت ہے اس کے خاتمے کے لیے کیا چیف صاحب آپ کو ان ایکشن نظر آتے ہیں؟ کیا انتخابات کے انعقاد میں آپ کو چیف صاحب کامیاب تو نظر آتے ہیں یا نہیں؟ یہ آنے والے چند دنوں میں دیکھ لیں گے۔ ساتھ ہی چیف صاحب نے فوجی عدالتوں کے حوالے سے فیصلہ کرنا ہے کہ وہاں پر سویلین ٹرائل کے حوالے سے وہ کیا کہنا ہے، ان کا کیا موقف ہے، اور چاہیے یہ کہ اس کی بھی اوپن جو ہے وہ ہیئرنگ ہو، تاکہ پوری قوم دیکھے کہ ہمارے ججز ان سیریس میٹرز میں جن کا تعلق ڈائریکٹلی قوم کے ساتھ ہے اس میں کتنے سنسیئر ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔